it. चेयरमैन पीटीआई इमरान खान जेआरटी के सामने पेश। मीडिया से गुफ्तगू में बोले कि जेआरटी को तमाम सवालों के जवाब दे दिए। हमने कहा था कानूनी कार्रवाई करेंगे और दहशतगर्दी का मुकदमा कर दिया गया। मेरे खिलाफ दहशतगर्दी का मुकदमा दुनिया भर में मजाक बन गया। वज़ीर आज़म का सैलाब से मुतासरीन से अगस्त और सितंबर के बिजली बिल न लेने का ऐलान। सितंबर में भी 300 यूनिट तक बिजली के इस्तेमाल कर फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस खत्म। कहते हैं सैलाबी तबाही ने हर पाकिस्तानी की आंखें खोल दी। बहाली के इक़दामात में तेज़ी लाने की हिदायत। सिंध और बलूचिस्तान में सैलाब की तबाहकारियां जारी। बलूचिस्तान में मज़ीद 3 अफराद जाँ बहक। अमवात की तादाद 281 हो गई। हादसात में 172 अफराद जख्मी हो चुके। पीडीएमए के मुताबिक सूबे भर में मजमूई तौर पर 65,197 मकारात को नुकसान पहुँचा। भारत सतलुज और चनाब में पानी छोड़ सकता है। एनडीएमए की सैलाब से मुतालिक एडवाइजरी जारी। एडवाइजरी में कहा गया है कि सतलुज, रावी, चनाब और नदी नालों में पानी का बहाव बढ़ सकता है। हिफाजती इक़दामात जारी। सैलाब ज़दगान के लिए इमदादी सामान की आमद जारी। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात से इमदादी परवाजें कराची एयरपोर्ट पर पहुंच गईं। कराची एयरपोर्ट पर सऊदी सफ़ीर, कौंसल जनरल, एनडीएमए नुमाइंदों समेत दीगर भी मौजूद थे। लाहौर हाई कोर्ट में मरीम नवाज की अदालती तहवील से पासपोर्ट वापस लेने की दरख्वास्त पर समाअत। अदालत ने नैब समेत दीगर फ्रीकैन को नोटिस जारी कर दिए। फ्रीकैन से 27 सितंबर तक जवाब तलब कर लिया गया। परवेज इलाही की रुखसती करीब है। चंद रोज में पंजाब में हुकूमत बना लेंगे, नून लीग का दावा। वज़ीर आज़म के बावन खसूसी अताउल्लाह तारड़ कहते हैं पंजाब हुकूमत के वसायल रियासत मुखालिफ बयानी के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं। वज़ीर आला ने सैलाब ज़दा अवाम को लावारिस छोड़ दिया। मुल्क भर में कोरोना वायरस के वार जारी। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मोज़ी मर्ज से मज़ीद 3 मरीज दम तोड़ गए। कौमी इदारा बराए सेहत के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 16,973 टेस्ट किए गए, जिनमें से 118 नए केसेस रिपोर्ट हुए। और पाकिस्तानी रुपए के मुकाबले में अमरीकी डॉलर की कदर में मुसलसल इजाफा जारी। आज सुबह कारोबार के आगाज में इंटरबैंक में डॉलर मजीद महंगा। इंटरबैंक में 1 रुपया 8 पैसे महंगा होने के बाद 233 रुपए का हो गया। अस्सलामुअलैकुम। कोहिनूर न्यूज़ के साथ मैं हूं हसन रऊफ। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। Kohinoor Fashion Hub. Style up your life.
जहां आपको मिलेंगे पाकिस्तान के तमाम लेडीज और जेंट्स ब्रांड्स एक वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज़ करें और आपको बताएं, वज़ीर आज़म की सलाह मुतासरीन की बहाली और नकासी आब का अमल जल्द मुकम्मल करने की हिदायत। दौरा सोबतपुर के दौरान वज़ीर आज़म ने कहा कि मशीनरी पंजाब से मंगवाएं, बीमारियां फैल रही हैं, मज़ीद फंड्स देंगे लेकिन काम में तेज़ी आनी चाहिए। उसके बाद बलूचिस्तान को नुकसान पहुंचा है। आप जानते हैं कि वफाकी हुकूमत ने 70 अरब रुपए की एक खती रकम के साथ हमने 25,000 रुपया फ़ी घराना जो इस सैलाब की तबाहकारी से मुतासर हुआ है उनको तकसीम किया जा रहा है। इस वक्त तकरीबन 24 अरब रुपए तकसीम किए जा चुके हैं। बकिया रकूम लाखों घरानों को इंशाअल्लाह जल्द से जल्द मुहैया की जाएंगी। चूँकि इंटरनेट के मामलात कमज़ोर हैं, कहीं बिजली के मामलात वहाँ पर उनको नुकसान पहुँचा है, लेकिन पूरी कोशिश की जा रही है। और मैं तमाम तर इंसानी जो हमारी कमज़ोरियाँ हैं उनके बावजूद मैं बिला खौफ तरदीद ये कह सकता हूँ कि वफाकी हुकूमत के साथ, मेरे साथ वफाकी काबीना, वफाकी हुकूमत, सूबाई हुकूमतें और कौमी और सूबाई इदारे जिनमें नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट एजेंसीज़, प्रोविंशियल डिज़ास्टर मैनेजमेंट एजेंसीज़ और नेशनल NHA, FWO, प्रोविंशियल हाईवे अथॉरिटीज़ और इसमें इंजीनियरिंग कोर पाकिस्तान फ़ौज की और पाकिस्तान के मुख्तलिफ सूबों में हमारी जो कोर्स हैं जहाँ पर ये पानी सैलाब ने तबाही मचाई, सब मिल के प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन, चीफ मिनिस्टर्स, चीफ सेक्रेटरीज, चूँकि इस सैलाब का जो एक इम्पेक्ट वो इतना ज़्यादा है, फैलाव इतना ज़्यादा है कि रातों रात तो ये चीज़ें ठीक नहीं की जा सकती, लेकिन इंसानी हद तक जो कुछ मुमकिन है इंशाअल्लाह हम करेंगे। अभी पटफीटर कैनाल में जो डिसल्टिंग का काम हो रहा है, वहाँ पर मैंने बात की है मुतल्लिका कमिश्नर साहब से और दूसरे दोस्तों से, उनको कहा है और वो इंशाअल्लाह और मशीनरी लगाकर उस काम को तेज़ करेंगे। जहाँ पर पानी है, शहर में सोतपुर में पानी जमा है, उसको डी वाटरिंग करने के लिए। बलूचिस्तान में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान सैलाब के नतीजे में होने वाले हादसात में मज़ीद 3 अमवात की तस्दीक हो गई, जहाँ बहक अफराद की तादाद 281 हो गई। PDMA के मुताबिक सूबे भर में मजमूई तौर पर 65,197 मकानात को नुकसान पहुँचा, जबकि 2200 किलोमीटर पर मुश्तमिल मुख्तलिफ शहराएँ भी शदीद मुतासर हुईं। बलूचिस्तान में 1 जून से अब तक जहाँ बहक होने वालों की तादाद 281 हो गई, जहाँ बहक होने वालों में 133 मर्द, 64 खवातीन और 84 बच्चे शामिल। सबसे ज़्यादा 27 हलाकतें कोयटा, जबकि ज़ोब से 22 और लसबेला में 21 अमवात रिपोर्ट हुई। सूबे भर में बारिशों और सैलाब के बायस मुख्तलिफ हादसात में 172 अफराद ज़ख्मी हो चुके हैं। नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने खबरदार किया है कि 17 से 18 सितंबर के दौरान भारत, सतलुज और चनाब में पानी छोड़ सकता है। NDMA की सैलाब से मुतालिक एडवाइजरी जारी कर दी गई। एडवाइजरी में कहा गया है कि सतलुज, रावी, चनाब और नदी नालों में पानी का बहाव बढ़ सकता है। आपको अहम खबर से आगाह करें कि नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने खबरदार किया कि 17 से 18 सितंबर के दौरान भारत, सतलुज और चनाब में पानी छोड़ सकता है। NDMA के सैलाब से मुतालिक एडवाइजरी जारी कर दी गई। एडवाइजरी में कहा गया कि सतलुज, रावी, चनाब और नदी नालों में पानी का बहाव बढ़ सकता है। सैलाब ज़दगान के लिए इमदादी सामान की आमद जारी है। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात से इमदादी परवाज़ें कराची पहुँच गईं। सऊदी अरब से दूसरी इमदादी परवाज़ कराची पहुँच गई।
کراچی ایئرپورٹ پر سعودی سفیر، قونصل جنرل NDMS کے نمائندوں سمیت دیگر لوگ بھی موجود تھے۔ امدادی سامان پاکستان میں سعودی عرب کے سفیر نواف بن سعید المالکی، کراچی میں سعودی عرب کے قونصل جنرل بندر فہد الدیل نے NDMA کے نمائندوں کے ہمراہ وصول کیا۔ دوسری جانب سیلاب زدگان کے لیے متحدہ عرب امارات کی جانب سے 23ویں پرواز کراچی پہنچ گئی۔ اماراتی ایئر فورس کا طیارہ امداد لے کر کراچی ایئرپورٹ پہنچ گیا، جہاں دبئی ہاؤس عملے، NDMA اور پاک فوج کے افسران نے استقبال کیا۔ اب تک دنیا بھر سے 62 امدادی پروازیں پاکستان کے سیلاب متاثرین کے لیے کراچی پہنچی ہیں۔ UAE سے 23، اقوام متحدہ کی UAE سے 13، ترکی سے 11، چین سے 4، قطر سے 3، سعودی عرب سے 2 پروازیں کراچی پہنچی ہیں، جبکہ ازبکستان، فرانس، ترکمانستان، نیپال، جارڈن اور UNICEF کی جانب سے ایک امدادی پرواز کراچی ایئرپورٹ پر پہنچ چکی ہے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ نیڈ پرائس کا پاکستان میں سیلاب سے جانی و مالی نقصان پر افسوس کا اظہار، کہا مشکل کی گھڑی میں پاکستانی عوام کے ساتھ ہیں، عوام کو F-16 طیاروں کے پرزے فروخت کرنے سے متعلق کانگریس کو آگاہ کر دیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس فیصلے سے دہشت گردوں کے خلاف کارروائیوں میں مدد ملے گی۔ پاکستان کئی شعبوں میں امریکہ کا اہم اتحادی ہے۔ نیڈ پرائس نے مزید کہا کہ ہم پاکستان میں میڈیا اور سول سوسائٹی پر پابندیوں پر تشویش کا اظہار کرتے ہیں۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں کہ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ نیڈ پرائس کا پاکستان میں سیلاب سے جانی و مالی نقصان پر افسوس کا اظہار، کہا مشکل کے اس گھڑی میں پاکستانی عوام کے ساتھ ہیں۔ پاکستان کو F-16 طیاروں کی پرزے فروخت کرنے سے متعلق کانگریس کو آگاہ کر دیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس فیصلے سے دہشت گردوں کے خلاف کارروائیوں میں مدد ملے گی۔ پاکستان کئی شعبوں میں امریکہ کا اہم اتحادی ہے۔ نیڈ پرائس نے مزید کہا کہ ہم پاکستان میں میڈیا اور سول سوسائٹی پر پابندیوں پر تشویش کا اظہار کرتے ہیں۔ حکومت لوگوں کو ہراساں کر رہی ہے تاکہ تحریک انصاف کے ساتھ کوئی کام نہ کرے۔ عمران خان کے خلاف باقاعدہ مہم چلائی جا رہی ہے۔ PTI رہنما اسد عمر کہتے ہیں کہ چھوٹے طاقتور طبقے نے نظام پر قبضہ کیا ہوا ہے۔ جو ہے یہ کب تحقیقات مکمل کریں گے دوسری سیاسی پارٹیوں کی؟ کب آپ سوال پوچھیں گے ان ساری پارٹیوں سے؟ جو میں ایک پہلے پریس کانفرنس میں بڑی تفصیل بتا چکا ہوں، 36 کروڑ روپے آگے جی، پتہ نہیں چل رہا کدھر سے آگے، کوئی ڈال گیا جی، اللہ کا بندہ جو ہے 36 کروڑ روپے ڈال گیا۔ یہ سوال جو ہے نا، اس کا جواب الیکشن کمیشن کو دینا پڑے گا۔ آپ کے خیال میں اگر عمران خان کو، اسد عمر کو، فواد چودھری کو توہین الیکشن کمیشن کے نوٹس بھیج کے آپ یہ سوال پوچھنا ہم سے بند کروا دیں گے؟ وہ ہم نے بند نہیں کرنا، اور آپ کے سوال جواب کا انتظار رہے گا، اور انشاءاللہ تعالی ہائی کورٹ کی بھی اس کے اوپر جلد فیصلہ کرے گا۔ اچھا جی، عمران خان صاحب نے جو اس دن کہا وہ بڑے ہی سادہ سی انہوں نے بات کی۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن جو ہے، جلد الیکشن جو ہے وہ سب سے اہم چیز ہے پاکستان کے لیے، اور اس الیکشن کی طرف ہمیں بڑھنا چاہیے۔ اور یہ صرف عمران خان کا نہیں، میرے خیال میں کوئی بھی پاکستانی جو اس وقت پاکستان کی صورتحال، خصوصی طور پہ پاکستان کی معیشت کی صورتحال کو سمجھتا ہے، اس کو پتہ ہوگا کہ شاید پاکستان اس وقت خطرناک ترین صورتحال کا سامنا کر رہا ہے، جہاں IMF کا معاہدہ ہونے کے باوجود روزانہ کی بنیاد پر روپیہ جو ہے وہ کمزوری دکھا رہا ہے اور گرتا چلا جا رہا ہے، اور اس سے مہنگائی کا جو پہلے طوفان آیا ہوا اس میں مزید خرابی ہونے جا رہی ہے۔ بہت ہی انتہائی خطرناک صورتحال ہے اس وقت۔ انہوں نے یہ بات کی تھی، اور انہوں نے یہ کہا کہ کیونکہ یہ جلد الیکشن ہونے، اس لیے اس الیکشن کے بعد آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ ہونی چاہیے، جو بھی عوام سے ساتھ مینڈیٹ لے کے آئے، اور ایک ایسی حکومت جس کی لیجٹمیسی کوئی نہیں ہے، جس کو پاکستان کے عوام مانتے ہی نہیں ہے کہ یہ اقتدار میں کسی قانونی طریقے سے یا کسی اخلاقی جواز کے ساتھ آئیں، ان کو نہیں کرنی چاہیے۔ اور اگر اس کا مطلب ہے کہ کچھ عرصے کے لیے ایکسٹینشن کرنی پڑتی ہے، مولانا اس لیے وہ بیان دے رہے ہیں کیونکہ مولانا کو پتہ ہے کہ خود تو وہ دونوں الیکشن اپنے ہار چکے تھے، علی امین گنڈا پور اور یعقوب شیخ نے، دونوں نے ان کو شکست دی تھی۔ بیٹا ان کا اسمبلی کے اندر پہنچ گیا، ان کو نظر یہ آ رہا ہے کہ اگلے الیکشن کے اندر بیٹے نے بھی بچنا، تو ظاہر ہے مولانا کی خواہش تو یہ ہوگی کہ جتنا الیکشن سے بھاگا جا سکے اتنا بھاگا جائے۔ لیکن مولانا اکیلے نہیں ہے اس کے اندر، اس وقت تو پوری PDM جو ہے الیکشن سے بھاگ رہی ہے۔ کراچی کی مقامی حکومت کا الیکشن آتا ہے تو الیکشن کمیشن اس سے بھاگ جاتا ہے کہ جی بارش۔ یہاں پر لیں گے ایک شارٹ بریک، ہمارے ساتھ رہیے۔
ویلکم بیک۔ آپ کو بتائیں وفاقی وزیر میاں جاوید لطیف نے اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان کو کب تک لاڈلا رکھا جائے گا۔ مذہب کے حوالے سے متنازع بیان پر وفاقی شرعی عدالت نوٹس لے، عمران خان اداروں سے متعلق بولنے پر کمیشن بنایا جائے۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں کہ وفاقی وزیر میاں جاوید لطیف نے اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان کو کب تک لاڈلا رکھا جائے گا۔ مذہب کے حوالے سے متنازع بیان پر وفاقی شرعی عدالت نوٹس لے، عمران خان کے اداروں سے متعلق بولنے پر کمیشن بنایا جائے۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ و سابق وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا کہ 70 وزراء، 240 کا ڈالر، 4000 من آٹا غریب کی مزید بربادی ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری کردہ بیان میں سابق وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا کہ بجلی کا بل، بچوں کی فیس اور مکان کے کرائے کے بعد چولہا نہیں جلتا۔ انہوں نے کہا کہ اسمبلی کی مدت میں صدر کی منظوری کے بغیر اضافہ نہیں ہو سکتا۔ ایشیائی کانفرنس میں وزیر اعظم اور نہ ہی وزیر خارجہ شریک ہوئے۔ ستمبر اکتوبر اہم مہینے ہیں، سب لوگ عمران خان کے پیچھے پڑ گئے ہیں۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں کہ سابق وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا کہ 70 وزراء، 240 کا ڈالر، 4000 من آٹا غریب کی مزید بربادی ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری کردہ بیان میں سابق وزیر داخلہ نے کہا کہ بجلی کا بل، بچوں کی فیس اور مکان کے کرائے کے بعد چولہا نہیں جلتا۔ انہوں نے کہا کہ اسمبلی کی مدت میں صدر کی منظوری کے بغیر اضافہ نہیں ہو سکتا۔ ایشیائی کانفرنس میں وزیر اعظم اور نہ ہی وزیر خارجہ شریک ہوئے۔ ستمبر اکتوبر اہم مہینے ہیں، سب لوگ عمران خان کے پیچھے پڑ گئے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ نے مریم نواز کی عدالتی تحویل سے پاسپورٹ واپس لینے کی درخواست پر سماعت کرتے ہوئے نیب سمیت دیگر فریقین کو نوٹسز جاری کر دیے اور 27 ستمبر تک جواب طلب کر دیا۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد امیر بھٹی کی سربراہی پر مشتمل 3 رکنی بینچ نے مریم کی درخواست پر سماعت کی۔ دوران سماعت مریم نواز کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ چودھری شوگر ملز کی انکوائری 2018 میں شروع ہوئی اور پھر نیب نے مریم نواز کو گرفتار کر لیا۔ وکیل نے مزید بتایا کہ ہائی کورٹ نے مریم نواز کی ضمانت بعد گرفتاری منظور کی، عدالتی حکم پر 7 کروڑ روپے جمع کروائے اور پاسپورٹ رجسٹرار آفس میں جمع کروایا۔ 4 سال سے چودھری شوگر مل کا ریفرنس طے نہیں ہو سکا۔ مریم نواز کا ٹریک ریکارڈ سب کے سامنے ہے، وہ پہلے بھی بیرون ملک سے واپس آئیں۔ 4 سال بعد مریم نواز عدالت کے دروازے پر آئی ہیں۔ عدالت نے کارروائی کرتے ہوئے مریم نواز کے پاسپورٹ کا واپس لینے کی درخواست پر متعلقہ فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا اور سماعت 27 ستمبر تک ملتوی کر دی۔ پاکستان مسلم لیگ نون نے دعویٰ کیا ہے کہ پرویز الہی کی رخصتی قریب ہے، اگلے چند روز میں پنجاب میں حکومت بنا لیں گے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا تارڑ نے کہا کہ پنجاب حکومت کے وسائل ریاست مخالف بیانی کے لیے استعمال ہو رہے ہیں، ان کے ساتھ بیوروکریسی بھی کام کرنے کے لیے تیار نہیں۔ 15 سے زائد حکومتی ایم پی ایز ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے سیلاب زدہ عوام کو لاوارث چھوڑ دیا، یہ کمپنی اب زیادہ دیر نہیں چلے گی۔ انہوں نے کہا کہ جھوٹا اور بے بنیاد مقدمہ ہے، ہم پولیس کے پاس خود جا کر شامل تفتیش ہوئے۔ دوسری جانب توشہ خانہ کیس میں ملوث ایک شخص شامل تفتیش ہونے کے لیے تیار نہیں، ضمانت کے پیچھے چھپا ہوا ہے، اس جھوٹے مقدمے میں ان کو منہ کی کھانا پڑے گی۔ عطا اللہ تعالیٰ نے کہا کہ پنجاب میں پرویز الہی اور ان کے صاحبزادے عمران نیازی کو تحفظ فراہم کر رہے ہیں۔ صوبے کے وسائل کو فوج اور عدلیہ کے خلاف استعمال کیا جا رہا ہے۔ عمران خان کے جلسے میں لوگوں کی تعداد میں کمی واقع ہو رہی ہے۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے لاپتہ شہری حسیب حمزہ کو بازیاب کروانے کے حکم کے 24 گھنٹوں کے اندر شہری اپنے گھر واپس پہنچ گیا۔ پولیس کے مطابق شہزاد ٹاؤن سے اغوا ہونے والے حسیب حمزہ گھر پہنچ گئے ہیں۔ حسیب حمزہ کے والد نے بیٹی کی بازیابی پر وفاقی پولیس، اسلام آباد ہائی کورٹ اور وزیر اعظم شہباز شریف کے تعاون پر شکریہ ادا کیا۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس اطہر من اللہ نے لاپتہ شہری حسیب حمزہ کی بازیابی کے لیے درخواست پر سماعت کی۔ چیف جسٹس نے دوران سماعت عدالت میں پیش آئی جی اسلام آباد کو حکم دیا تھا کہ لاپتہ شہری حسیب حمزہ کو کل صبح 10 بجے تک عدالت میں پیش کیا جائے۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے
لاپتہ شہری حسیب حمزہ کو بازیاب کروانے کے حکم کے 24 گھنٹوں کے اندر شہری اپنے گھر واپس پہنچ گیا۔ پولیس کے مطابق شہزاد ٹاؤن سے اغوا ہونے والے حسیب حمزہ گھر واپس پہنچ گئے ہیں۔ حسیب حمزہ کے والد نے بیٹے کی بازیابی پر وفاقی پولیس، اسلام آباد ہائی کورٹ اور وزیر اعظم شہباز شریف کے تعاون پر شکریہ ادا کیا۔ آپ کو ڈینگی کے حوالے سے اپڈیٹ کریں کہ سیلاب کے بعد ڈینگی کیسز آنے کا سلسلہ جاری ہے۔ 24 گھنٹوں میں کراچی میں 161، اسلام آباد میں 128 کیسز رپورٹ ہوئے۔ محکمہ صحت کے مطابق کراچی میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں 161 کیسز رپورٹ ہوئے۔ ضلع وسطی 48 کیسز، ضلع شرقی میں 36، ضلع کرنگی میں 32، ضلع جنوبی میں 25 اور غربی میں 4 کیسز سامنے آئے۔ ستمبر کے مہینے میں 1066 کیسز رپورٹ ہوئے۔ مجموعی طور پر کراچی سے رواں سال سے اب تک 3434 کیسز رپورٹ ہوئے۔ رواں سال ڈینگی سے 9 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں۔ محکمہ صحت کے مطابق اسلام آباد کے دیہی علاقوں میں 75 افراد ڈینگی میں مبتلا ہوئے۔ اسلام آباد کے شہری علاقوں میں ڈینگی مریضوں کی تعداد 318 ہو گئی۔ اسلام آباد میں اب تک ڈینگی سے مزید 4 افراد انتقال کر چکے ہیں۔ بلیٹن میں اب کچھ بات کریں کرونا کی کہ پاکستان میں کرونا وائرس کے کیسز میں مسلسل اضافہ جاری ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اس موذی وبا میں مبتلا 3 مریض ہلاک ہو گئے۔ ملک کرونا مریضوں کے حوالے سے مرتب کی گئی فہرست میں 53ویں نمبر پر پہنچ گیا۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا کیسز کی شرح 0.70% ریکارڈ کی گئی۔ پاکستان میں مزید 118 افراد میں کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی۔ کرونا وائرس کے زیر علاج مریضوں میں سے 82 کی حالت تشویشناک ہے۔ آپ کو آگاہ کریں کہ پاکستان میں کرونا وائرس کے کیسز میں مسلسل اضافہ جاری ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اس موذی وبا میں مبتلا 3 مریض ہلاک ہو گئے۔ ملک کرونا مریضوں کے حوالے سے مرتب کی گئی فہرست میں 53ویں نمبر پر پہنچ گیا۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا کیسز کی شرح 0.70% ریکارڈ کی گئی۔ پاکستان میں مزید 118 افراد میں کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی۔ کرونا وائرس کے زیر علاج مریضوں میں سے 82 کی حالت تشویشناک ہے۔ بلیٹن میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو اپڈیٹ کریں ڈالر کے حوالے سے کہ پاکستانی روپے کی بے قدری اور امریکی کرنسی کی قیمت میں مسلسل اضافہ جاری ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر مزید مہنگا ہو گیا۔ فوریکس مارکیٹ ڈیلرز کے مطابق سیاسی خلفشار دوست ممالک کا مالی مدد کرنے کے حوالے سے محتاط رویے کے باعث امریکی ڈالر کو مسلسل کمزور کر رہا ہے۔ انٹر بینک میں امریکی ڈالر مزید 2 روپے 8 پیسے مہنگا ہونے کے بعد 234 روپے پر فروخت ہو رہا ہے۔ صرف رواں ماہ کے آغاز سے اب تک انٹر بینک میں ڈالر 15 روپے مہنگا ہو کر 234 روپے پر پہنچ چکا۔ روپے کی قدر گرنے سے صرف ستمبر کے دوران بیرونی قرضوں میں بیٹھے بٹھائے 1400 سے زائد ارب روپے کا اضافہ ہو چکا ہے۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں کہ پاکستانی روپے کی بے قدری اور امریکی کرنسی کی قیمت میں مسلسل اضافہ جاری ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر مزید مہنگا ہو گیا۔ فوریکس مارکیٹ ڈیلرز کے مطابق سیاسی خلفشار دوست ممالک کا مالی مدد کرنے کے حوالے سے محتاط رویے کے باعث امریکی ڈالر روپے کو مسلسل کمزور کر رہا ہے۔ انٹر بینک میں امریکی ڈالر مزید 2 روپے 8 پیسے مہنگا ہونے کے بعد 234 روپے پر فروخت ہو رہا۔ صرف رواں ماہ کے آغاز سے اب تک انٹر بینک میں ڈالر 15 روپے مہنگا ہو کر 234 روپے پر پہنچ چکا۔ روپے کی قدر گرنے سے صرف ستمبر کے دوران بیرونی قرضوں میں بیٹھے بٹھائے 1400 ارب روپے سے زائد کا اضافہ ہو چکا ہے۔ دریائے سندھ میں پانی کی سطح میں کمی، حفاظتی بندوں پر دباؤ کم کرنے ہونے سے علاقہ مکینوں نے سکھ کا سانس لیا۔ مزید جانتے ہیں سجاول میں موجود ہمارے نمائندے گلشیر میر سے۔ جی گلشیر، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، حالیہ بارشوں اور سیلاب کی وجہ سے سندھو دریا میں پانی کی سطح میں مکمل اضافہ ہوتا جا رہا تھا، جس کی وجہ سے جو کچے کے علاقے وہ مکمل پانی کے لپیٹ میں آ گئے تھے۔ پانی کے بڑھنے سے جو سندھو دریا کے بندوں پر پریشر تھا، جس کی وجہ سے جو پکے کے علاقے تھے ان میں خوف اور ہراس چھایا تھا۔ کئی سینکڑوں خاندان جو نقل مکانی کر کے ٹھٹا، مکلی اور کراچی منتقل ہو گئے، لیکن آج دریائے سندھ میں پانی میں کمی ہونا شروع ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے جو پکے کے علاقے ان میں جو
खौफ राज छाया था, उन्होंने सुख का सांस लिया है। जबकि यहाँ पानी के माहिरों से मेरी बात हुई, उनका यही कहना है कि जैसे जैसे ये 4 रात खत्म होगी और काली रात आएगी तो दरिया सिंध का जो पानी है वो समंदर में तेजी जाएगा। उनका मजीद आपको बताएं कि पेशावर में बुखार की अद्वियात की ज़ख़ीरा अंदोज़ी के खिलाफ ड्रैब की बड़ी कार्रवाई। तर्जुमान वज़ारत सेहत के मुताबिक वज़ीर सेहत अब्दुल कादिर पटेल की हिदायत पर मुल्क गिर क्रैकडाउन जारी है। कराची कच्ची गली मेडिसिन मार्केट में छापा मारकर 2,52,000 बुखार की गोलियां बरामद कर ली गईं। वज़ीर सेहत अब्दुल कादिर पटेल का कहना है कि मुल्क भर में जाली, गैर रजिस्टर्ड और गैर मयारी अद्वियात बेचने वालों के खिलाफ ड्रैब एक्ट के तहत कार्रवाई की जा रही है। हुकूमत की मंजूर शुदा कीमत से ज़ायद पर अद्वियात बेचने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। आपको अहम खबर दें कि पेशावर में बुखार की अद्वियात की ज़ख़ीरा अंदोज़ी के खिलाफ ड्रैब की बड़ी कार्रवाई। तर्जुमान वज़ारत सेहत के मुताबिक वज़ीर सेहत अब्दुल कादिर पटेल की हिदायत पर मुल्क गिर क्रैकडाउन जारी है। कराची कच्ची गली मेडिसिन मार्केट में छापा मारकर 2,52,000 से ज़ायद बुखार की गोलियां बरामद कर ली गईं। वज़ीर सेहत अब्दुल कादिर पटेल का कहना है कि मुल्क भर में जाली, गैर रजिस्टर्ड और गैर मयारी अद्वियात बेचने वालों के खिलाफ ड्रैब एक्ट के तहत कार्रवाई की जा रही है। हुकूमत की मंजूर शुदा कीमत से ज़ायद पर अद्वियात बेचने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। कराची में MPA पीपल्स पार्टी नवाबजादा मीर नादिर अली खान का अहसन इक़दाम। सैलाब मुतासिरीन में राशन की तकसीम का सिलसिला जारी है। मज़ीद जानते हैं अनवर मक्सी की इस रिपोर्ट में। पूरे मुल्क में सैलाब और बारिश ने तबाही मचा दी। लाखों लोग बेघर हो गए। बारिश और सैलाब की वजह से आवाम शदीद परेशानी का शिकार है। खाने पीने के लिए तड़प रहे हैं। इस वक्त आवाम रोडों पर बेयार और मददगार बैठे हैं। लेकिन वहीं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MPA नवाबजादा मीर नादिर अली खान मक्सी शुरू दिन से अपने इलाके की आवाम के साथ मौजूद है। अपनी मदद आपके तहत दिन रात शहर को बचाने के लिए खुद खड़ा रहा। इस वक्त शहर शदाकोट और कबो सईद खान को अपनी दिन रात मेहनत से नवाबजादा मीर नादिर अली खान मक्सी ने बचा लिया है। इस वक्त मीर साहब ने राशन और खाने पीने की सामान सैलाब मुतासिरीन में देने का सिलसिला भी शुरू कर दिया है। MPA सिंध नवाबजादा मीर नादिर अली खान मक्सी ने NGOs के नुमाइंदों के साथ सिंध के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया और उन्हें सैलाब से मुतल्लिक ब्रीफिंग दी। वो सैलाब से मुतासर लोगों की फराहम की जाने वाली इमदादी सामान का निगरानी भी करेगा। अपने दोस्त गैर मुल्की NGOs को पाकिस्तान बुला के अपने इलाके की आवाम का मदद करने और राशन देने के लिए भी कहा है। यहाँ पर लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। आपको बताएं, दोस्त ममालिक की जानिब से पाकिस्तान के सैलाब मुतासरीन की इमदाद का सिलसिला जारी है। तुर्किया से रोज़ाना की बुनियाद पर इमदादी सामान पाकिस्तान के सैलाब मुतासरीन के लिए भेजा जा रहा है। वज़ीर मेहनत सिंध सईद गनी ने इमदादी सामान कराची एयरपोर्ट पर वसूल किया। मज़ीद तफसीलात अरशद महमूद मुगल की इस रिपोर्ट में। दोस्त ममालिक की जानिब से पाकिस्तान के सैलाब मुतासरीन के लिए इमदाद का सिलसिला जारी है। वज़ीर मेहनत और अफरादी क़ुव्वत सिंध सईद गनी ने कराची एयरपोर्ट पर दोस्त मुल्क तुर्की की जानिब से पाकिस्तान की बारिशों और सैलाब से मुतासरा अफराद के लिए भेजे जाने वाले इमदादी सामान से भरे जहाज़ को वसूल किया। कराची एयरपोर्ट पर तुर्की कौंसल जनरल जमाल सांगू भी इस मौके पर इनके हमरा मौजूद थे। दोस्त मुल्क तुर्की की जानिब से मुसलसल रोज़ाना की बुनियाद पर बारिशों और सैलाब से मुतासरा अफराद के लिए सामान भेजने का सिलसिला जारी है। इस वक्त दोस्त ममालिक तुर्की वहाँ की अवाम और हुकूमत का पाकिस्तानी अवाम से इजहार यकजहती की एक आला मिसाल कायम हुई है। मैं हुकूमत सिंध की जानिब से तुर्की की अवाम और वहाँ की हुकूमत का तहे दिल से पाकिस्तान दुनिया के कपास पैदा करने वाले 60 ममालिक में से पैदावार के लिहाज से चौथे नंबर पर है, जबकि रुई की आलूदगी के हवाले से दूसरे नंबर पर। आलमी मंडी में आलूदा कपास की वजह से पाकिस्तान की रुई की कीमत 2 से 3 सेंट फी पाउंड कम है। मज़ीद जानते हैं बहावलपुर से फजल जावेद खान की ये रिपोर्ट। महकमा ज़राअत पंजाब के तहत कपास के साफ चुनाई बारे खुसूसी एडवर्टाइजरी जारी कर दी गई है। आलूदगी से पाक कपास के असूल से काश्तकार न सिर्फ बेहतर कीमत हासिल कर सकते हैं, बल्कि मुल्क के लिए ज़्यादा ज़र मुबादला भी हासिल किया जा सकता है। कपास की गलत चुनाई से फुटी की क्वालिटी और म्यार मुतासर होता है। कपास की चुनाई हमेशा उस वक्त करनी चाहिए जब पौधों से शबनम की नमी बिल्कुल ख़त्म हो जाए। चुनाई करने वाली ख़वातीन सर पर सूती कपड़ा लेकर बालों को अच्छी तरह ढांप कर चुनाई करें ताकि सर के बाल रुई में मिलकर रुई को क्वालिटी ख़राब ना हो।
कपास को सिर्फ सूती कपड़े के बोरों में रखें। नवीद असमत कालू डिप्टी डायरेक्टर ज़राए इत्तलात पंजाब ने कोहिनूर से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए बताया, आलूदगी से पाक कपास के असूल के लिए हमारी फील्ड फार्मेशंस काश्तकारों की रहनुमाई कर रही हैं। काश्तकारों से कहा जा रहा है कि चुनाई उस वक्त कराएं जब शबनम बिल्कुल उतर जाए, यानी 10 बजे से पहले हरगिज़ ना कराएं और 4 बजे बंद कर दें। इसके अलावा चोनी करने वाली औरतें जो हैं वो सर जो है अपना सूती कपड़े सफ़ेद से दाम के रखें और सूती कपड़े की चादर इस्तेमाल करें और सूती कपड़े की वो झोली इस्तेमाल करें। इसके अलावा इंसानी हैवानी बाल और परिंदों के पर जो है उसमें शामिल नहीं होने चाहिए, सिगरेट के रैपर शामिल नहीं होने चाहिए। और सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि काश्तकारों को भी कहा जा रहा है कि चुनाई करने वाली औरतों को जो मजदूरी देनी है वो साफ सुथरी कपास की। वासा में सिफारिशी कल्चर ने मेरिट की धज्जियां उड़ा दी। जितनी बड़ी सिफारिश उतनी बड़ी अलॉटमेंट। डायरेक्टर एडमिन वासा मोहम्मद इरफान और स्टेट ऑफिसर वसीम ने सरकारी ज़मीनों की लूट से लगा दी। तफसीलात जान लेते हैं कामरान अली से। जी कामरान, क्या तफसीलात हैं आपके पास? हाँ जी बिल्कुल, वासा इंतजामिया की जानिब से अलॉटमेंट्स के लिए लूट सेल लगा दी गई है। कुछ लो और कुछ दो की जो पॉलिसी है वो शुरू हो चुकी है। हाल ही में तैनात होने वाले जो एसटीओज हैं उनको भी हॉस्टल्स में जो है वो हॉस्टल्स दिए जा रहे हैं रिहाइश के लिए। मगर हैरानकुन बात यह है कि मेरिट का नारा लगाने वाले और करप्ट अफसरान के खिलाफ कार्रवाइयां करने वाले डायरेक्टर एडमिन वासा मोहम्मद इरफान और स्टेट ऑफिसर वसीम जो हैं वो भी इस कारनामे में शामिल हैं। उनकी जानिब से ना तो कोई वेरिफिकेशन की जाती है, ना ही ये चेक किया जाता है कि इस बंदे को अलॉटमेंट की जानी चाहिए या नहीं, बल्कि ऊपर से जो हुक्म आता है बादशाह सलामत का एमडी वासा का, उसके मुताबिक ये लोग बिल्कुल नहीं देखते कि मेरिट किसका है किसका नहीं और अलॉटमेंट कर देते हैं। इस दूसरी जगह अगर बात की जाए जूनियर क्लर्क वसीम बिल्लू, तो उसकी भी सिफारिश जो है वो भी मेरिट का नारा लगाने वाले वजीर हाउसिंग हमारे मियां असलम इकबाल साहब जो हैं उनकी अगर बात करें तो उन्होंने सिफारिश की है मुबैना तौर पर अलॉटमेंट की, और वो सलीम बिल्लू जो जूनियर क्लर्क है उसको भी घर अलॉट कर दिए गए। सूरत हाल इसी तरह अगर जारी रही तो डायरेक्टर एडमिन वासा मोहम्मद इरफान भी जो है वो अब करप्ट अफसर। अब आपको बताएं, लाहौर में हज़रत अली हजवेरी दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह के 969वें उर्स के हवाले से इजलास सदारत डिप्टी कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली ने की। मज़ीद तफसीलात जानते हैं जुनैद अशरफ की इस रिपोर्ट में। हजरत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह के 979वें सालाना उर्स मुबारक के इंतजामात के हवाले से इजलास हुआ। डीसी लाहौर मोहम्मद अली की ज़ेर सदारत हजरत अली हजवेरी दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह के उर्स के मौका पर दाता दरबार कमेटी रूम में इजलास मुनक्किद हुआ। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हेडक्वार्टर, असिस्टेंट कमिश्नर सिटी मोहम्मद मुर्तजा, मुतलका DSP, CDO सिविल डिफेंस फरहद खान न्याजी, वासा लेस्को रेस्क्यू, एडमिनिस्ट्रेटर दाता दरबार, खतीब दाता दरबार, मुफ्ती रमजान सियालवी और दीगर महकमों के अफसरान भी हमरा थे। एडमिनिस्ट्रेटर दाता दरबार शाहिद हमीद विर्क ने डीसी लाहौर को इंतजामात के मुतालिक ब्रीफिंग दी। मुतलका DSP ने सिक्योरिटी मामलात के बारे में ब्रीफिंग दी। 15, 16 और 17 को दाता दरबार उर्स की तकरीबात मुनक्किद होंगी। डीसी लाहौर का कहना था LWMC का अमला 3 शिफ्टों में काम करेगा। पार्किंग और लाइट्स के मुनासिब इंतजाम किए जाएंगे। उर्स मुबारक पर आने वाले ज़ायरीन को पार्किंग की सहूलत फराम की जाएगी। पैचवर्क का काम मुकम्मल कर दिया गया है। दाता दरबार उर्स के मौका पर मुनासिब सिक्योरिटी फराम की जाएगी। डीसी लाहौर का मजीद कहना था कि दाता दरबार उर्स की तकरीबात शुरू होने से कबल तमाम तर इंतजामात को मुकम्मल करना ही अव्वलिन तरजीहात में शामिल है। तमाम तर मामलात की मॉनिटरिंग के लिए असिस्टेंट कमिश्नर सिटी मोहम्मद मुर्तजा को फोकल पर्सन नामजद किया गया। डीसी लाहौर मोहम्मद अली ने उर्स के इंतजामात का जायजा लेने के लिए दाता दरबार का दौरा किया। डीसी लाहौर ने दाता दरबार मज़ार पर हज़रत दाता गंज बख्श उर्स तकरीबात की तैयारियां। राफिया हैदर का कहना है कि LWMC सफाई टीमें दरबार के गिर्द ड्यूटी पर मामूर हैं। 50 से ज़ायद सेंट्री वर्कर्स सुपरवाइजर सफाई के इंतजामात यकीनी बना रहे हैं। तफसीलात कामरान अली की इस रिपोर्ट में। हजरत अली हजवेरी अलमारूफ दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह के उर्स की तकरीबात की तैयारियां जारी। LWMC सफाई टीमें दरबार के गिर्द ड्यूटी पर मामूर हैं। 50 से ज़ायद सेंट्री वर्कर सुपरवाइजर सफाई इंतजामात को यकीनी बना रहे हैं। राफिया हैदर का कहना है नाइट शिफ्ट में दरबार के गिर्द वॉशिंग का सिलसिला भी जारी है। दाता दरबार पर बेहतरीन सर्विस डिलीवरी के लिए सफाई आगाही कैंप्स भी कायम किए गए हैं। उर्स के अयाम में सफाई का सिलसिला तीनों शिफ्टों में जारी रहेगा। ऑपरेशन टीम के अफसरान फील्ड में वर्कर्स की 100% हाजिरी को यकीनी बना रहे हैं। क्या अशियाए खुरनोश के मेयार पर पंजाब फूड अथॉरिटी की कड़ी नज़र। 2 मारूफ स्टोर्स की चेकिंग की। ज़ायदुल मियाद और मिलावटी अशिया की फरोख्त पर जुर्माने आयद। मुज़र सेहत अशिया तल्फ कर दी गई। आपको अहम खबर से आगाह करें कि अशियाए खुरनोश के मेयार पर
पंजाब फूड अथॉरिटी की कड़ी नज़र। 2 मारूफ स्टोर्स की चेकिंग की, ज़ायदुल मयात और मिलावटी अशिया की फ़रोख्त पर जुर्माने आयद कर दिए गए। मुज़र सेहत अशिया तलब कर दी गई। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे रिपोर्टर सलमान शाह से। जी सलमान, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, अशिया खुर्दोनोश के म्यार पर पंजाब फूड अथॉरिटी की कड़ी नजर है। 2 मारूफ स्टोर्स की चेकिंग के दौरान ज़ायदुल मयात और मिलावटी अशिया की फरोख्त पर जुर्माने आयद करके मुज़र सेहत अशिया तलब कर दी गई। सेक्रेटरी फूड पंजाब नादिर चट्ठा की हिदायत पर मिलावटी अशिया के खिलाफ खुसूसी मुहिम चलाई जा रही है। मुल्तान रोड पर वाक़या स्टोरेज पर सुर्ख मिर्च और हल्दी पाउडर में मिलावट पाई गई। नाकाबिल सुराग अशिया की फरोख्त और गैर महज स्टोरेज की बिना पर कार्रवाई की गई। यतीम खाना चौक पर वाक़या स्टोर से ज़ायदुल मयात अशिया की बरामदगी पर जुर्माना आयद कर दिया गया। डीजी पंजाब फूड अथॉरिटी शुएब खान जदून का कहना है कि अवाम अशिया की खरीदारी से कबल लेबलिंग पर दर्ज हदायत और एक्सपायरी तारीख जरूर पढ़ें। जी सलमान शाह, आपका बेहद शुक्रिया अपडेट करने के लिए। लेस्को हेडक्वार्टर में चीफ एग्जेक्टिव चौधरी मोहम्मद अमीन की ज़ेर सदारत महाना ई कचहरी, डीजी इम्प्लीमेंटेशन ज़मीर हुसैन क़राची, HR डायरेक्टर आसिया शुएब, ऑपरेशन डायरेक्टर शाहिद हैदर, कस्टमर सर्विस डायरेक्टर राय असगर और चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर बुशरा इमरान समेत तमाम सर्कल के सुपरिटेंडिंग इंजीनियर ने शिरकत की है। तर्जमान लेस्को के मुताबिक कचहरी में मौसूल शुदा शिकायत के फौरी अजाले के लिए अहकामात जारी कर दिए गए हैं। गुज़श्ता ई कचहरी में मौसूल होने वाली तमाम 200 शिकायत का अजाला कर दिया गया। आपको अहम खबर से आगाह करें कि लेस्को हेडक्वार्टर में चीफ एग्जेक्टिव चौधरी मोहम्मद अमीन की ज़ेर सदारत महाना ई कचहरी का इनेकाद किया गया। डीजी इम्प्लीमेंटेशन ज़मीर हुसैन क़राची, HR डायरेक्टर आसिया शुएब, ऑपरेशन डायरेक्टर शाहिद हैदर, कस्टमर सर्विसेज डायरेक्टर राय असगर और चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर बुशरा इमरान समेत तमाम सर्कल के सुपरिटेंडिंग इंजीनियर्स की शिरकत। तर्जमान लेस्को के मुताबिक कचहरी में मौसूल शुदा शिकायत के फौरी अजाले के अहकामात जारी कर दिए गए हैं। गुज़श्ता ई कचहरी में मौसूल होने वाली तमाम 200 शिकायत का अजाला कर दिया गया। महकमा CNW की लाहौर हाईवे डिवीज़न के एक्सियन आमिर याकूब की मुबैना करप्शन, कौमी ख़जाने से तकरीबन 12 करोड़ की हेरा फेरी। आपको अहम खबर से आगाह करें कि महकमा CW की लाहौर हाईवे डिवीज़न के एक्सियन आमिर याकूब की मुबैना करप्शन, कौमी ख़जाने से तकरीबन 12 करोड़ रुपए की हेरा फेरी कर दी गई है। आपको आगाह करें कि महकमा CNW की लाहौर हाईवे डिवीज़न के एक्सियन आमिर याकूब की मुबैना करप्शन सामने आई है। उन्होंने कौमी ख़जाने से तकरीबन 12 करोड़ रुपए की हेरा फेरी की। आपको बताएं कि महकमा CNW की लाहौर हाईवे डिवीज़न के एक्सियन आमिर याकूब की मुबैना करप्शन, कौमी ख़जाने से तकरीबन 12 करोड़ रुपए की हेरा फेरी की। लाहौर में इंसाफ लायर्स फोरम सेमिनार में PTI रहनुमा उमर सरफराज चीमा ने खसूसी शिरकत की। उमर सरफराज चीमा का कहना था कि तहरीक इंसाफ इमरान खान की क़यादत में जदोजहद से कभी पीछे नहीं हटेगी। सबको सियासत से बाला मिलकर काम करना चाहिए। तफसीलात जानते हैं जुनैद अशरफ की इस रिपोर्ट में। लाहौर में इंसाफ लॉयर्स फोरम सेमिनार में PTI रहनुमा उमर सरफराज चीमा ने शिरकत की। उमर सरफराज चीमा ने वफाकी हुकूमत पर तनकीद करते हुए कहा, नुसरबाजों का टोला अपने इक़्तिदार को कायम रखने के लिए इदारों को मुखालफिन के खिलाफ इस्तेमाल कर रहा है। उमर सरफराज चीमा का कहना था, आप में से बहुत सारे लोग हमारे साथ जेलों में गए, डंडे खाए। हम सब का जीना मरना इस मुल्क में है। जिसका जीना मरना इस मुल्क के लिए है वो अपने अवाम के लिए खड़ा है। तहरीक इंसाफ इमरान खान की क़यादत में जिद्दोजहद से कभी पीछे नहीं हटी। 2018 में अवामी मैंडेट के तहत वफाक में हुकूमत बनाने का मौका मिला। उमर सरफराज चीमा का कहना था, जब भी मौका मिलेगा वकला और जुडिशल रिफॉर्म्स के जरिए सूबाई और वफाकी सतह पर अहम किरदार। यहाँ पर लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक।
آپ کو بتائیں پاکستان کے سب سے بڑے دل کے اسپتال پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں آنے والے مریضوں کو دی جانے والی سہولیات کے بارے میں جانتے ہیں ہمارے نمائندے آصف الیاس سے، جو کہ اس وقت MS ڈاکٹر تحسین کے ہمراہ موجود ہیں۔ جی آصف، آگاہ کیجیے گا۔ جی، اس وقت ہم پاکستان کے سب سے بڑے ہسپتال پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں موجود ہیں اور ہمارے ساتھ ڈاکٹر تحسین MS انسٹیٹیوٹ آف پنجاب کارڈیالوجی ہمارے ساتھ ہیں۔ دل کے بڑھتے ہوئے امراض کے متعلق ان سے جانتے ہیں۔ جی ڈاکٹر صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکر گزار ہوں آپ کا اور کوہ نور چینل کا کہ آپ نے مجھے موقع دیا کہ میں اپنی آواز عوام الناس تک پہنچا سکوں اور ان کی بہتری کے لیے شاید میری ایک دو باتیں ان کے بینیفٹ کے لیے ان کے لیے سامنے مؤثر ہو جائیں۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم لوگوں نے اپنا لائف سٹائل بدل لیا ہے۔ ہماری زندگی کے اندر جو سادگی ہوتی تھی، ہماری لائف میں جو ہوتا تھا ایکٹیویٹی ہوتی تھی، جو خوراک میں سادگی ہوتی تھی، اس کو ہم نے مکمل طور پہ ختم کر دیا ہے۔ ہماری پہلے زمانے میں جو خوراک تھی، سادہ روٹی ہوتی تھی، ویجیٹیبل ہوتی تھی، مکئی ہوتی تھی، ساگ ہوتا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری دال سبزیاں زیادہ چلتی تھیں۔ اب لوگوں نے اپنے خوراک کا سٹائل بالکل بدل لیا۔ لوگ مرغن غذائیں کھاتے ہیں، بھنی ہوئی چیزیں کھاتے ہیں، جنک فوڈ کھاتے ہیں، برگر کھاتے ہیں، اس کے علاوہ پیزاز کھاتے ہیں۔ اس سے جو ہے نا لوگوں کے وزن بہت بڑھنے شروع ہو گئے ہیں، بلڈ پریشر کا معاملہ شروع ہو گیا ہے، کولیسٹرول لیول لوگوں کے بڑھنے شروع ہو گئے ہیں، شوگر کا مرض لوگوں نے کنٹرول کرنا چھوڑ دیا ہے۔ اور سب سے بڑا ظلم یہ ہوا ہے کہ ہم لوگوں نے اپنی زندگی کے اندر سے ایکٹیویٹی کو چھوڑ دیا ہے۔ ہم لوگ پہلے پیدل چلنے کے عادی ہوا کرتے تھے، اب ہمارے گھروں میں موٹر سائیکلیں ہیں، کاریں ہیں۔ سائیکل تو آپ کو کسی کے گھر میں نظر نہیں آئے گی۔ تو ہم لوگوں نے جب فزیکل ایکٹیویٹی چھوڑی ہے تو ہمارے جو ہے نا بلڈ پریشر بھی بڑھا ہے، ہمارا وزن بھی بڑھا ہے، ہمارا کولیسٹرول لیول بھی بڑھا ہے اور ہارٹ کی پرابلمز بھی بڑھی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ سب سے بڑا المیہ یہ ہو رہا ہے ہمارے پاکستان میں، ہماری نئی جنریشن جو ہے، جو ہماری نئی ینگ جنریشن جو ہے وہ اسموکنگ کی طرف ملوث ہو گئی ہے۔ اسموکنگ کی طرف اس کا رجحان بہت بڑھ گیا ہے۔ آپ دیکھیں پہلے تو لوگ چھپ چھپ کے سگریٹ پیتے تھے، اب تو بڑے بڑے خوبصورت علاقوں میں بڑے خوبصورت وہ ایک کیفے ٹائپ کے بن گئے میں جہاں جا کے لوگ شیشہ پیتے ہیں اور وہاں پہ جا کے وقت گزاری کرتے ہیں۔ شیشہ ہو، سگریٹ ہو، حکا ہو، یہ ساری تمباکو نوشی کی جتنی بھی چیزیں ہیں ساری کی ساری ہماری جو ہے نا بیماری کو بڑھانے والی، اور ہارٹ پیشنٹس اس سے بڑھتے ہیں، ہارٹ ڈیزیزز اس سے پیدا ہوتی ہیں۔ اور اس کے بعد میں یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ ہم لوگوں نے اپنی زندگی کے اندر جو ٹینشن، انگزائٹی اور تفکرات پیدا کر لیے ہیں وہ بھی ہارٹ کی بیماریوں کو بڑھانے کا ایک بہت بڑا سبب ہے۔ ہم لوگوں کو چاہیے نماز پڑھیں، اپنے آپ کو سادگی کی طرف لے کے جائیں، اپنے آپ کو ریلیکس رکھیں اور اللہ کی طرف رجوع کریں۔ جی اس وقت MS صاحب ڈاکٹر تحسین نے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کیا۔ کیمرہ مین وسیم کے ساتھ سید آصف الیاس لاہور۔ انجہانی ملکہ الزبتھ کے تابوت کو آج بکنگم پیلس سے ویسٹ منسٹر ہال لے جایا جائے گا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق ملکہ کے تابوت کا دیدار شام 5 بجے سے کیا جا سکے گا۔ تاہم دیدار کے لیے لوگوں نے ابھی سے قطاریں لگانا شروع کر دی ہیں۔ تابوت کو 4 روز تک یہیں رکھا جائے گا۔ منگل کو ملکہ کے تابوت کو خصوصی طیارے میں ایڈنبرا سے لندن لایا گیا اور پھر بکنگم پیلس پہنچا دیا گیا۔ بکنگم پیلس کے اطراف ہزاروں افراد ملکہ کے تابوت کو دیکھنے کے لیے جمع ہوئے۔ عوام نے کار پر پھول پھینک کر ملکہ سے محبت کا اظہار کیا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق ایڈنبرا ایئرپورٹ پر تابوت کو رائل لیجمنٹ آف اسکاٹ لینڈ نے گارڈ آف آنر پیش کیا۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں کہ امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا ہے کہ پاکستان کو F-16 طیاروں کے پرزے فروخت کرنے سے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں مدد ملے گی۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نیڈ پرائس نے میڈیا بریفنگ میں کہا کہ پاکستان کو F-16 طیاروں کے پرزوں کی فروخت کے بارے میں کانگریس کو آگاہ کر دیا ہے۔ پرزوں کی فروخت سے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں مدد ملے گی۔ ترجمان نے مزید کہا کہ پاکستان کئی شعبوں میں امریکہ کا اہم اتحادی ہے۔ سیلاب سے جانی اور مالی نقصان پر افسوس ہے۔ مشکل کی اس گھڑی میں پاکستانی عوام کے ساتھ ہیں۔ اور اب شامل کریں گے کھیلوں کی خبریں۔ خراب پرفارمنس کے باعث ICC T20 رینکنگ میں بابر اعظم سے دوسری پوزیشن بھی چھن گئی۔ ایشیا کپ میں مسلسل ناکامیوں کے بعد قومی ٹیم کے کپتان بابر اعظم کی 1 درجہ مزید تنزلی ہوئی، جس کے بعد وہ
وہ تیسرے نمبر پر آگے ہیں، جبکہ محمد رضوان بدستور سر فہرست ہیں۔ بابر اعظم سے دوسری پوزیشن جنوبی افریقہ کے ایڈم مارکرم نے چھینی ہے۔ دیگر ٹاپ 10 بلے بازوں میں سوریا کمار چوتھی، ڈیوڈ ملان 5ویں، ایرن فنچ چھٹی، ڈیون کانوے 7ویں، نسانکا 8ویں پوزیشن پر قابض ہیں۔ بابر اعظم کی ریٹنگ پوائنٹس میں بھی کمی آئی ہے، جن کی تعداد 771 ہے، جبکہ ڈیوڈ ملان کے 792 پوائنٹس ہیں۔ دوسری جانب وکٹ کیپر بیٹر محمد رضوان 810 پوائنٹس کے ہمراہ پہلی پوزیشن پر قابض ہیں۔ واضح ہے کہ آل راؤنڈرز اور بالنگ رینکنگ میں پاکستان کا کوئی کھلاڑی بھی شامل نہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے کوہ نور نیوز۔